अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाफिज अबू सुफियान नौमानी और आप देख रहे हैं न्यूसी क्लासेस। आज की इस वीडियो में हम पता करेंगे कि मुज़क्कर कौन हरफ है और मुअन्नस कौन हरफ है। ये कन्फ्यूज़न हमें हमेशा से रही है और अभी तक है कि मुअन्नस कौन से हुरूफ होते हैं, मुज़क्कर कौन से हुरूफ होते हैं और ये कितने कैटेगरी में बटे हुए हैं, यानी ये कितने किस्म के होते हैं। तो आज ये तमाम जो कन्फ्यूजन है उसको आज हम दूर करेंगे और आज हम पढ़ेंगे जिन्स का बयान, जिसको जेंडर भी कहा जाता है। तो आइए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले एक दरख्वास्त है कि हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे परिवार का हिस्सा बने। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या लिखा है, मुज़क्कर। यह एक अलग लफ्ज है मुज़क्कर और यह अलग लफ्ज है मुअन्नस। समझे? अगर इसको हम अपनी भाषा में कहें, अपने लैंग्वेज में कहें, तो इसका नाम है मर्द और इसका नाम है औरत। समझ में आएगा? जैसे मेल और फीमेल होते हैं ना, बस इसी तरीके से इसको हम मेल बोल सकते हैं और इसको हम फीमेल बोल सकते हैं। समझ में आई बात? अब बस आपको ध्यान देना है और ध्यान से पूरी वीडियो देखनी है। पक्का कह रहा हूं, समझ में आएगा। ठीक है? तो इसको हमने मेल मान लिया, इसको फीमेल मान लिया। ठीक है? और इस सब को दोनों को उर्दू इंग्लिश में जेंडर कहते हैं। इतना समझ में आ गया? अब देखिए, अभी यहाँ पर एक चीज की बात होगी, दूसरी चीज बाद में बताएंगे। सबसे पहले यहाँ पर क्या कह रहा है, जिन्स की यानी जेंडर की दो किस्में होती है, यानी इसको दो कैटेगरी में बांटा गया है, यानी इसको दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, बांटा गया है। समझे? पहला क्या है, तज़कीर मुअन्नस, सॉरी तज़कीर मुज़क्कर। पहला में क्या है, तज़कीर मुज़क्कर। अब ये दूसरा वाला है, यहां पर क्या कह रहा है, तानीस मुअन्नस। क्या कह रहा है, तानीस मुअन्नस। ये जिन्स के हिसाब से यानी जेंडर को अगर देखा जाए तो उसके हिसाब से इसकी दो किस्म है, पहला तज़कीर मुज़क्कर, दूसरा तानीस मुअन्नस। अब समझिए, तज़कीर मुज़क्कर क्या होता है। तज़कीर मुज़क्कर यानी मर्द, घोड़ा वगैरह जो बोलने में, जैसे मर्द होगा, बकरा होगा, बैल होगा, ये सब क्या होगा, तज़कीर मुज़क्कर हुआ। ये साफ साफ हमें लग रहा है, जिसको हम हिंदी में नर भी बोलते हैं, नर। ठीक है? आगे देखिए, तानीस मुअन्नस। तानीस मुअन्नस क्या होता है, यानी औरत, घोड़ी वगैरह, यानी जिसको हम फीमेल बोलते हैं और जिसको हम मादा भी बोलते हैं हिंदी में। समझे? मादा, नर, मादा। मादा औरत होती है और नर जो होता है वो मर्द होता है, यानी जेंट्स होता है। समझ में आई बात? आगे अब यहां पर एक बात देखिए कि जिन्स के एतबार से यानी जेंडर के एतबार से इस्म की 5 किस्म होती है। इस्म जानते हैं ना, दुनिया की हर एक चीज इस्म है। ये कलम भी एक इस्म है, ये मोबाइल भी एक इस्म है, ये बोर्ड भी एक इस्म है, ये कपड़ा, ये माइक, हर चीज एक इस्म है। समझ में आई बात? हर चीज क्या है, एक इस्म है, लेकिन हर इस्म को अलग अलग तरीकों से बांटा गया है। समझ में आ रही है बात? जैसे ये कलम है, ये किस काम आता है, तो ये लिखने के काम आता है, ये पढ़ाने में यूज किया जाता है। अगर आप इसको किसी और काम में लीजिएगा तो ये काम नहीं करेगा। समझे? तो इसी तरीके से हर इस्म को अलग अलग चीज के लिए मुंतखब किया गया है, अलग अलग चीज के लिए बांटा गया है। समझ में आ रही बात? तो यहां पर क्या कह रहा है, जिन्स के एतबार से यानी जेंडर के हिसाब से इस्म की 5 किस्में होती है। सबसे पहला है मुज़क्कर हकीकी, मुअन्नस हकीकी, नंबर 3 में है मुज़क्कर गैर हकीकी, नंबर 4 में है मुअन्नस गैर हकीकी और 5वां में है जिन्स आम। क्या है, जिन्स आम। ये आम नहीं समझिएगा आप, आम ये होता है जिसको हम फल भी कहते हैं, तो ये आम होता है, आम। ठीक है? जो नॉर्मली हो, जो हर जगह राइज हो। ठीक है? तो इसको हम थोड़ा अलग रखते हैं। तो यहां पर हमें यह पता चला कि जिन्स जो होता है मुज़क्कर और मुअन्नस। ठीक है? इस जिन्स के हिसाब से देखें तो मुज़क्कर, तज़कीर मुज़क्कर, तानीस मुअन्नस। मुज़क्कर क्या होता है, मर्द को बोला जाता है, मेल को बोला जाता है, नर को बोला जाता है। मुअन्नस किसको बोला जाता है, औरत को बोला जाता है, मादा को बोला जाता है, फीमेल को बोला जाता है। इतना समझ में आया? अब जो वर्ड हमें बोलने में ऐसा लगे कि ये मर्द की आवाज है तो वो मुज़क्कर होता है, और ऐसा लगे कि यहाँ पर बोलने में औरत का लफ्ज इस्तेमाल हो रहा हो तो वो क्या हो जाता है, मुअन्नस हो जाता है। जैसे बारिश, बारिश हो रही है ना, बारिश हो रहा है नहीं होता है। बारिश जो है ये जिन्स आम में आता है। अभी इसकी हम तफसील आपको बताएंगे। ठीक है? तो अभी वीडियो में बने रहें। आप अगर चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
تو ہم ابھی بس 1 منٹ کے اندر ہم اس کو ریز کریں گے، مٹائیں گے اور اس کی تفصیل کو لکھیں گے کہ یہ کیا ہوتا ہے، ان 5 کو تفصیل سے بتائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ویڈیو میں بنے رہیں۔ تو پھر سے ہم اپنے بورڈ پر آ گئے ہیں۔ اب یہاں پر سمجھیں گے کہ تذکیر مؤنث حقیقی، مؤنث کیا بولتے ہیں، مذکر حقیقی، مؤنث حقیقی، مذکر غیر حقیقی، ان سب چیزوں کے بارے میں ہم اچھے سے ڈیٹیلز کے ساتھ سمجھیں گے۔ جیسا کہ پہلی ویڈیو میں ہم نے بتایا تھا کہ مذکر اور مؤنث میں کیا فرق ہے، بس اسی کو آپ تفصیل سے بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم نے جو لکھا تھا کہ جنس کی کتنی قسمیں ہوتی ہے، 5 قسمیں ہوتی ہے۔ پہلے میں کیا ہے، مذکر حقیقی، وہ مذکر ہے جس کے مقابلہ میں کوئی نر ہو، یعنی نر کس کو بولتے ہیں، میل کو بولا جاتا ہے نر، سمجھ میں آئی بات؟ تو یہاں پر کہہ رہا ہے مذکر حقیقی جب ہم بات کریں گے تو ویسے لوگوں کی بات کریں گے جو صرف مرد ہو، میل ہو، اس کی بات ہوگا۔ جیسے لڑکا میل ہوتا ہے، گھوڑا بھی میل ہے، مرد بھی میل ہے، بیل بھی میل ہے، یہی وغیرہ وغیرہ، اسی کو کیا کہتے ہیں، مذکر حقیقی کہا جاتا ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں مؤنث حقیقی، مؤنث کہتے ہیں گرلز کو، عورت کو، تو وہ مؤنث ہے جس کے مقابلہ میں کوئی مادہ ہو، یعنی جب ہم مؤنث حقیقی کی بات کریں گے، حقیقی کا مطلب ہوتا ہے حقیقت میں، ریئلی میں، سمجھ میں آئی بات؟ تو مؤنث حقیقی کی بات کریں گے تو اس میں صرف اور صرف ان لوگوں کی بات ہوگی جیسے کوئی مرد ہوگا نہیں بلکہ کیا ہوگا، عورت ہوگا۔ تو یہاں پر کیا ہوگا، جیسے لڑکی، گھوڑی، عورت، گائے وغیرہ، یہ سب کیا ہے، مادہ ہے، یعنی مادہ ہے، یعنی فیمیلز ہیں، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پر دیکھیں مذکر غیر حقیقی، مذکر غیر حقیقی کا کیا معنی ہے، وہ مذکر کا معنی ہوا میل، اور غیر حقیقی یعنی جو صحیح میں نہ ہو، وہ مذکر ہے جس کے مقابلہ میں کوئی مادہ نہ ہو، یعنی کوئی عورت نہ ہو، یعنی جو فیمیل ہوتی ہے وہ اس کی بات نہ کرے۔ تو یہاں پر جیسے قلم ہو گیا، درخت ہو گیا، پھول ہو گیا وغیرہ ہو گیا، یہ سب کس کے اندر میں آتا ہے، تو مذکر غیر حقیقی کے اندر آتا ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں مؤنث غیر حقیقی، مؤنث غیر حقیقی کی بات کریں گے تو اس میں کیا ہوگا، وہ مؤنث ہے جس کے مقابلہ میں کوئی نر نہ ہو۔ جب ہم مؤنث غیر حقیقی کی بات کریں گے تو اس میں میل کا کوئی کام نہیں ہوگا، سمجھ میں آئی بات؟ اس میں ہم میل کو بالکل نہیں لائیں گے۔ جیسے کرسی ہو گیا، کتاب ہو گیا، شراب ہو گیا وغیرہ، یہ سب کس کے اندر آتا ہے، تو مؤنث غیر حقیقی کے اندر آتا ہے، سمجھ میں آئی بات؟ اب دیکھیے نمبر 5 میں کیا ہے، جنس عام۔ جنس عام ایک بہت اچھی چیز ہے۔ جنس عام میں دونوں چیز استعمال ہوتا ہے، جس طریقے سے جنس عام میں مذکر اور تانیث مؤنث، یعنی مذکر اور مؤنث دونوں کیا ہوتا ہے، دونوں حالت میں استعمال ہونے والے الفاظ آتے ہیں، یعنی جنس عام میں مذکر بھی آتا ہے اور مؤنث بھی آتا ہے۔ جب یہ دونوں آتا ہے تو اس کو ملا کے کیا بولتے ہیں، جنس عام بولتے ہیں۔ جیسے بلبل ہو گیا، سانس ہو گیا، فکر ہو گیا وغیرہ، یہ تمام چیزیں کس میں آتا ہے، جنس عام میں۔ مذکر اور مؤنث اگر ہم دونوں کو ایک ساتھ بولیں گے تو اس کو کیا بولتے ہیں، جنس عام۔ کچھ ورڈ ایسے بھی ہوتے ہیں جو مؤنث میں بھی یوز کیے جاتے ہیں اور مذکر میں بھی یوز کیے جاتے ہیں، تو وہ فرق جب ہمیں نکالنا ہوتا ہے، جب ہم ایگزام وغیرہ دیں گے یا کوئی ایسی بات لکھی جائے گی جو بہت زیادہ نہایت ہی ضروری ہو، اس میں مؤنث کا کوئی کام نہیں ہو، جیسے مذکر لکھیں تو مؤنث نہیں لکھنا ہے اور مؤنث لکھیں تو مذکر نہیں لکھنا ہے، تو ایسی سچویشن میں ہم کیا کریں گے، صرف مؤنث اور مذکر لکھیں گے۔ لیکن جب ہم عام بات چیت کرتے ہیں تو اس میں کچھ ورڈ ایسے بھی ہوتے ہیں جو مؤنث ہوتا ہے لیکن ہم مذکر میں یوز کر لیتے ہیں، اور کچھ ورڈ ایسے ہوتے ہیں جو مذکر ہوتا ہے مؤنث میں یوز کر لیتے ہیں، سمجھ میں آئی بات؟ تو بس انہی چیزوں کا فرق ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ساری باتیں آپ کیا سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر کوئی بھی کنفیوژن ہو تو مجھے کامنٹ کر کے ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ ابھی تک کے لیے بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔